बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इतने दिनों बाद मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ और अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से और पाकिस्तान की सियासत के हवाले से और इंटरनेशनल सियासत के हवाले से और बिलखुसूस कराची की सियासत के हवाले से जो आपसे मुख्तसर बात करते हैं, बगैर टाइम ज़ाया करे इसको शुरू करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में जो एक नया ऑपरेशन शुरू होने वाला है, जिस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन ज़र्ब इस्तेहकाम रखा गया, इसमें क्या नए तासुरात आ रहे हैं, कौन कौन इसकी मुखालफत कर रहा है और कौन कौन इसकी हमायत में है। जब ये कौमी असम्बली में इस ऑपरेशन का जिक्र हुआ तो अपोजिशन जो अरकान थे, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान, सुन्नी अतात कौंसल के अरकान, मौलाना फजल रहमान की जो लोग थे, जमात इस्लामी के जो लोग थे, इन तमाम लोगों ने इसका बाइकाट किया और उसकी शदीद मजम्मत करी। उसकी वजूहात ये थी कि सब यही कह रहे थे कि आप KPK और बलूचिस्तान को निशाना बना रहे हैं, आप हमें एतमाद में नहीं ले रहे। और भी कई ऐसे मुतनाज़ बातें होती रही, जिसमें सिंध के कच्चे के डाकुओं के हवाले से बात हुई और कराची के माफिया के बारे में बात हुई कि सिंध के कच्चे के जो डाकू हैं उनके लिए आप ऑपरेशन नहीं कर रहे, कराची के जो माफिया हैं, वाटर माफिया के इलेक्ट्रिक माफिया, इनके खिलाफ आप ऑपरेशन नहीं कर रहे और आप बलूचिस्तान और KPK में ऑपरेशन कर रहे हैं। इसके हवाले से कई ऐसे तजादात उठे कौमी असम्बली में, जिसकी तशरीह MQM के मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी करी। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने अल्ताफ हुसैन का भी नाम लिया कि तमाम हम लोग ये कोशिश करें कि हम मुल्क की खिदमत करें और अपने मफादात की बात ना करें। मुस्तफ़ा कमाल साहब के बाद जब कल वज़ीर आज़म साहब ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाया और इजलास में खुद इस चीज़ की ये जो ऑपरेशन ज़र्ब इस्तेहकाम था, इसके बारे में तमाम डिटेल बताई और अपोजिशन को एतमाद में लिया, जिससे मुतफिका तौर पे ये बिल मंजूर हुआ। अब ये KPK में और बलूचिस्तान में ये ऑपरेशन मजीद बढ़ाया जाएगा, ताकि जो KPK में और बलूचिस्तान में जो दहशतगर्द हैं, जो अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पे हमला करते हैं, या पाकिस्तान में कुछ ऐसे अनासर हैं जो अफगानिस्तान की मदद या इंडिया की या बाहर की मदद से पाकिस्तान में मुसलसल अपनी हमारी फोर्सेस पे हमले कर रहे हैं, जो लोग इस हमलों में मुसलसल मुलव्वस हैं, इनको पकड़ा जाएगा। इसके साथ साथ जो लेबनान में एक वाकया पेश आया, वहां जो बजट था, जो वहां की हुकूमत ने एक बजट दिया, जिस बजट में अवाम का एहतजाज इतना बड़ा कि पार्लियामेंट को भी आग लगा दी गई। लोग बेबस हो गए लेबनान के। वहां की हुकूमत को लोगों ने आड़े हाथों लिया और उस हुकूमत के खिलाफ लोग एहतजाज करने निकले, गोलियां भी खाई। 10 से 15 से ज्यादा लोग इंतकाल कर गए। वहां पुलिस स्ट्रेट फायर मार रही है, लेकिन उन लोगों ने अपना हक लेने की ठानी है, वो लोग निकले हैं और कुछ शरपसंद लोगों ने पार्लियामेंट का घेराव किया और पार्लियामेंट को भी जला दिया। ये क्यों, किस वजह से ये वाकया पेश आया? ये वाकया इस वजह से पेश आया, जो IMF का वहां बजट था। IMF लेबनान को भी कर्जा दे रहा है, जिस तरह उसने पाकिस्तान को दिया, और पाकिस्तान में जितना बजट है ये सारा IMF के मौक़िफ़ पे बनता है। इसी तरह लेबनान में IMF के मौक़िफ़ पे वो बजट बना और उस पे लोगों का शोर शराबा, लोगों के फसादात, लोगों का एहतजाज मजीद बढ़ने लगा। लेकिन पाकिस्तान में जो IMF का बजट था, उसमें गरीब बंदे को कोई रिलीफ नहीं मिला, तनख्वाहदार तबके को कोई रिलीफ नहीं मिला, और वडेरों, जागीरदारों और इन बड़े बड़े अफसरानों को बहुत रिलीफ मिला, जो आप लोगों के सामने। पाकिस्तान में जो जिस चीज की हम सख्त मजम्मत करते हैं कि बिजली के बिलों में जो कारोबारी हजरात पे 1000 रुपया एक्स्ट्रा चार्जेस जो उन्होंने लगाए हैं, और घरेलू सार्फिन पे 200 रुपए एक्स्ट्रा चार्जेस जो लगाए हैं, इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं कि यह ना इंसाफी है पाकिस्तान की आवाम के साथ, उन कारोबारी हजरात के साथ। पहले ही पाकिस्तान की मईशत तबाह हो चुकी है, कारोबार बदतरीन हालात में चला गया, उसके बावजूद हुकूमत
کاروباری حضرات پہ مزید ٹیکس کے بوجھ لگا رہی ہے اور عوام پہ بھی ٹیکس کے بوجھ لگا رہی ہے، لیکن اس کا فائدہ عوام کو بالکل بھی نہیں ملتا۔ اس کا فائدہ صرف ان اشرفیہ کو ملتا ہے، ان وزیروں کو ملتا ہے، ان مشیروں کو ملتا ہے، عوام کو بالکل بھی نہیں ملتا۔ تو اس کے لیے ہم یہ شدید مذمت کرتے ہیں، شدید ہم احتجاج ریکارڈ کرتے ہیں بجلی کے بلوں میں اضافے کے متعلق، چاہے وہ کاروباری حضرات کے بلوں میں لگ رہا ہے، چاہے وہ گھریلو صارفین کے بلوں میں لگ رہا ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں اور ملک کے بیشتر علاقوں میں آج محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ بارش لگ جائے، کیونکہ جس طرح ہیٹ ویو کا جو اثرات ہیں بالخصوص کراچی میں صبح 8 بجے سے لے کے دوپہر 2 سے 3 بجے تک جو ہیٹ ویو کے اثرات ہیں، اس سے کم 20 سے 25 جانیں چلی گئی ہیں۔ ابھی تک جو ایری سینٹر سے جو لاشیں موصول ہوئی ہیں، کم سے کم 20 سے 25 لاشیں اس ٹائم ہیٹ ویو سے لوگ انتقال کر گئے ہیں، جس میں نومولود بچے بھی شامل ہیں۔ اس گرمی کی شدت سے آپ احتیاط کیجئے، اگر آپ کو چکر آ رہے ہوں اپنے سر پہ پانی ڈالیں اور کوشش کریں گھروں سے غیر ضروری باہر مت نکلے اس دھوپ میں، کہ یہ بہت تیز اور بہت سخت دھوپ ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کی وجوہات سے نہ صرف ہمارا پاکستان بلکہ دنیا کے کئی ایسے ممالک ہیں جو اس کے گرفت میں آئے ہوئے ہیں جہاں شدید گرمی ہے۔ امریکہ جیسے ملک میں شدید گرمی کی لہر آئی، تو یہ تمام چیزیں اس لیے ہیں کہ اس پہ آپ لوگ احتیاط کریں تاکہ خود کی جان کی حفاظت کر سکیں۔ زیادہ سے زیادہ مشروبات کا استعمال کریں، پانی کا استعمال کریں تاکہ آپ اس گرمی کا مقابلہ کر سکیں، اور کوشش کریں غیر ضروری اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ اور جن کے جانور ہیں، جانوروں کا بھی خدشہ ہے، جانور بھی کئی ایسے جانور ہیں جو اس شدید گرمی کی وجہ سے ہلاک ہو گئے ہیں۔ کوشش کریں اپنے جانوروں کا بھی خیال کریں، ان کو بھی ٹھنڈی جگہ رکھیں، پانی ان کو متواتر دیتے رہیں تاکہ وہ جانور ہے، وہ مانگ بھی نہیں سکتا، تو وہ بے حسی کی حالت میں اس دنیا سے نہ جائے۔ جانوروں کی زیادہ دیکھ بھال کریں، اور خود کی بھی کریں، اپنے گھر والوں کی بھی کریں، اور دوسروں کی بھی کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو الطاف حسین صاحب کی معلومات ہیں، الطاف حسین صاحب کے متعلق ہر یوٹیوبر ہر یوٹیوب چینل پہ آ کے اپنی افواہیں اڑا رہا ہے، لیکن الطاف حسین صاحب کے ساتھ ابھی تک جو عشرت العباد کے مسلسل لوگ انٹرویو لے رہے ہیں، کیونکہ عشرت العباد نے ایک نئی گروپ بندی کا اعلان کیا تھا، پاکستان میں نئی سیاست کا انہوں نے اعلان کیا تھا۔ اس سے جو خبریں جڑ رہی تھی کہ الطاف حسین کی جو پارٹی، جو الطاف حسین ایک نئی طریقے سے سیاست کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، انہوں نے عشرت العباد کے حوالے سے بات کری، لیکن عشرت العباد کا جب انٹرویو لیا گیا، انہوں نے کہا جو ان کے ساتھی تھے عشرت العباد کے، ان کی ملاقات دبئی میں اور لندن میں، دبئی میں ایم لندن کے رہنماؤں سے ہوئی، اور لندن میں الطاف حسین صاحب سے بھی ہوئی، لیکن اس میں آگے کی سیاست کا کیا لائے عمل سنایا گیا، کیا بات ہوئی، اس کے بارے میں وہ گریزاں ہیں، انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کری۔ لیکن دوسری جانب ایم کے مصطفیٰ کمال صاحب کی پوزیشن مزید مستحکم ہو رہی ہے۔ خالد مقبول صدیقی کم نظر آ رہے ہیں، مصطفیٰ کمال صاحب زیادہ نظر آ رہے ہیں اپنی پارٹی کی سیاسی سرگرمیاں سنبھالتے ہوئے۔ تو یہ وہی لائے عمل تھا جس میں الطاف حسین کو مائنس کیا گیا کہ مصطفیٰ کمال صاحب کو آگے آنا تھا، پی ایس پی بنا کے ایم کا سربراہ بننے کی پوری کوشش تھی، جس میں خاطر خواہ کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ الطاف حسین صاحب کی جو پارٹی ہے ایم لندن، اب اس کی جو ریلیاں یا جلسے جلوس کے حوالے سے جو خبریں آتی ہیں کہ کراچی میں الطاف حسین صاحب کی ریلی نکل آئی، کراچی میں الطاف حسین کا کوئی الطاف حسین صاحب کا ابھی تک کراچی میں کوئی ایسا جلسہ نہیں ہے۔ ہاں البتہ الطاف حسین صاحب کی جو ایم لندن ہے، اس کی ریلیاں ضرور کہیں نہ کہیں نکل جاتی ہیں، جس پہ فوراً ایکشن ہو جاتا ہے، اور پولیس کی بھاری نفری وہاں پہنچتی ہے، اور کارکنوں کو گرفتاری بھی ہوتی ہے، اور اس چیز کو روکا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب ایم حقیقی کے سربراہ، ان کی پوری کوشش ہے کہ کراچی کے معاملات جو ہیں بدستور بہتر ہو جائیں، اس کے لیے انہوں نے پوری کوشش کی ہے، گورنر صاحب سے بھی ملاقات کری ہے، کمران ڈیسوری صاحب سے، لیکن آفاق بھائی کی یہ ملاقاتیں کتنی اثر انداز ہوں گی؟ کیا آیا آفاق احمد کراچی کی سیاست میں کوئی ہلچل کر پائیں گے؟ کیا آفاق احمد جو الطاف حسین کے کارکنان ہیں ان کو مطمئن کر پائیں گے؟
क्या ऐसा हो सकता है? अगर आपको लगता है तो कमेंट में अपनी इजहार जरूर दीजिएगा। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे और जो हमने आपको मालूमात दी हैं ये आपको अगर अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि हमारी नई जो अपडेट है आप तक अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से मजीद पहुंचती रहे। कि अभी तक अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से जो जो अपडेट थी वो हमने आप तक पहुंचाई है। ये भी तकरीबन 6 से 7 दिनों के बाद ये अपडेट आई है। जो यूट्यूबर आपको रोज अपडेट दे रहे होते हैं अल्ताफ हुसैन के बारे में, वो बिल्कुल गलत है। कि अल्ताफ हुसैन साहब अपने खुद के चैनल पे रोज नहीं आते, तो इन लोगों को कहां से ये खबरें मिल रही हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब ये कर रहे हैं, आज MKM लंदन वो कर। MKM लंदन इस टाइम महदूद है, वो उसकी सियासी सरगर्मियां ज्यादा नहीं हैं। जो ये अफवाहें यूट्यूब सोशल मीडिया पे उड़ा रहे हैं कि आज MKM लंदन ने ये कर लिया, पाक अहमद, ये सब झूठ है, सब प्रोपेगेंडा है। आवाम को सिर्फ गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है, क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब खुद के चैनल पे इतनी इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे। जो बात करते हैं वो तमाम लोगों को उनके चैनल पे मुयसर हो जाती है। लेकिन जितने भी यूट्यूबर हैं अगर बता रहे होते हैं कि अल्ताफ हुसैन का अभी तक स्टैब्लिशमेंट के साथ कोई मुआहदा अभी तक नहीं हुआ। आप सबको पता है अल्ताफ हुसैन साहब इस चीज को खुद बोलते हैं कि मैंने 12 खत लिखे, मैंने 12 खत लिख के माफिया भी मांगी, मैंने कहा मुझे तस्लीम किया जाए। अल्ताफ हुसैन को अभी तक तस्लीम नहीं किया जा रहा। तो जब अल्ताफ हुसैन को तस्लीम नहीं किया जा रहा तो उनकी माफी कहाँ, उनकी बात कहाँ, उनके मुज़ाकरात कहाँ? ये सब फेक न्यूज चल रही होती हैं जो लोग आप तक पहुंचाते हैं, और आप लोगों को ये लगता है कि अल्ताफ हुसैन को रिलीफ मिल गया। ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। अल्ताफ हुसैन साहब को अभी तक रिलीफ नहीं मिला।